पाकिस्तान की हुकूमती मशीनरी और मीडिया चीख रहा है कि भारत के फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर जी ने कहा है कि हमने फैटफ पर दबाव डाला कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही रखें। ये कोई नई बात तो है नहीं। भारत तो खुलेआम कह रहा है कि भाई पाकिस्तान से टेररिज्म हमारे यहाँ आती है, और भारत का यही कहना होता है कि हम तो फैटफ क्या पूरी दुनिया को कहेंगे कि पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट पर सैंक्शंस लगें, पाकिस्तान की सरकार पे सैंक्शंस लगें। ये कोई नई बात नहीं, लेकिन ये ढंढोरा पीटने की ज़रूरत क्या है, एक बात। इसके साथ साथ हमारी दूसरी बात आज के शो में होगी वही अफगानिस्तान का ऑन गोइंग क्राइसिस। लेकिन ये क्राइसिस अब नए रुख की तरफ जाता नज़र आ रहा है। अफगान सरकार और तालिबान की नेगोशिएशन अब बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि ऐसा नहीं लगता था कि तालिबान काबुल पे या जो स्टेट मशीनरी के हब्स हैं उन पर रातों रात कब्जा कर लेंगे। वो बहुत मुश्किल काम था, पूरी दुनिया की निगाहें उस पर लगी हुई थी, और तालिबान का एटीट्यूड भी यही है कि वो भी अफगान सरकार के बारे में कोई बहुत बुरी लैंग्वेज नहीं देते। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अफगानिस्तान में जो पाकिस्तान के अफगानिस्तान में सफ़ीर हैं, उनकी बेटी का जो अगवा हुआ, जो टॉर्चर हुआ, उस पर तालिबान ने भी शदीद कंडेमनेशन की। इन बातों पर मैं राय लूँगा पाकिस्तान की बहुत ही मारूफ जर्नलिस्ट और आप सब की जानी पहचानी कमेंटेटर आरजू काज़मी कि भारत का ये कहना कि फैटफ की तलवार पाकिस्तान पे लटकी रहे वो तो खुलेआम है, ये कोई नई बात तो है नहीं। अब पाकिस्तान के मिनिस्टर्स और एस्टैब्लिशमेंट जो स्कोरिंग कर रहे हैं कि नहीं ये भारत का चेहरा सामने आ, कभी भारत तो कहेगा, बल्कि पूरी दुनिया से कहेगा। आप इस सिचुएशन को कैसे लेती हैं? इस्लामाबाद में क्या डेवलपमेंट है? सर बिल्कुल यही बात हो रही है, और जितने भी हमारे मिनिस्टर्स हैं और गवर्नमेंट है वो यही कह रहे हैं कि देखें जी एफएटीएफ में तो हमें भारत ने फंसा रखा है, ग्रे लिस्ट में तो हम भारत की वजह से हैं। और मीडिया भी यही शोर मचा रहा है कि भारत का चेहरा जो है वो सामने आ गया है, और ये सबको मालूम हो गया है कि सब चीज के पीछे भारत है। लेकिन सर सोचने वाली या करने वाली बात ये है कि भारत के करने से कुछ नहीं होता जब तक कि अपने इनके करतूत जो है वो ठीक नहीं होते। अगर इन्होंने कोई इस तरह के काम ना किए होते, इन्होंने इस तरह से लोगों को जो टेररिज्म करते हैं या मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, और जो जो भी एलिगेशंस इनके ऊपर हैं पाकिस्तान के ऊपर, यानी जो एलिगेशंस हैं, अगर वो सब ना होती और उनके सबूत ना होते तो एफएटीएफ वाले हरगिज ग्रे लिस्ट में ना रखते। इससे किसी के बुरा सोचने से हो नहीं जाता, या जब तक कि खुद अपने आप में कोई गलती ना हो। लेकिन हमारे यहाँ तो एक रिवाज है, आप जानते हैं, अपनी गलती हमने माननी नहीं है, और इसी वजह से हम कुछ ठीक भी नहीं कर पाते। और जो लोग बात करते हैं, जो लोग कहते हैं कि इस चीज के ऊपर काम होना चाहिए, इस चीज को ठीक होना चाहिए, इसके ऊपर सख्ती से इनको काम करने की जरूरत है, उन लोगों की आवाज को दबाने की कोशिश करते हैं, उनकी सुनना नहीं चाहते। लेकिन आरज़ू ये बताइए कि अवाम इसको कैसे लेते हैं? मीडिया तो वही गुन गाएगा जो एस्टैब्लिशमेंट कहेगी। सर बिल्कुल, जो पब्लिक है, जो सर मीडिया है या जो पॉलिटिशियंस हैं, वो हमारे में से ही तो निकल कर आते हैं, अलग किसी और कंट्री से तो आते नहीं। उनकी सोच वही है। जो 74 ईयर से हम लोग चूरन बेच रहे हैं भारत दुश्मनी का, वो अभी भी उसी पे यकीन रखते हैं। मेजॉरिटी, मैं सबको नहीं कहूंगी, लेकिन मेजॉरिटी यही समझती है, और उनका यही ख्याल है कि बिल्कुल भारत की वजह से ही हम एफएटीएफ में हैं, वरना तो कब के निकल गए होते। लेकिन ये बात कोई नहीं कर रहा, ना कोई, मैंने अभी तक किसी के मुंह से नहीं सुनी। हो सकता है कि कोई एक आध किसी ने बात की हो, मीडिया पे तो नहीं, लेकिन अलग से, कि जो पॉइंट्स दिए गए हैं उसके ऊपर कितना काम हुआ है, उसके ऊपर क्या हुआ है। यहाँ पर हमारी फॉरेन पॉलिसी भी आपको शदीद तौर पे नाकाम नजर आएगी कि एक सिर्फ भारत ही नहीं है, पाकिस्तान के ऊपर दूसरी भी कई कंट्रीज हैं जिन्होंने इस तरह की एलिगेशंस लगाई हैं, टेररिज्म की लगाई है, मनी लॉन्ड्रिंग की लगाई है, और दूसरे जितने पॉइंट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही कंट्री के दिए हुए नहीं है, वो पूरा डाटा उन्होंने जमा किया है, और उसके बाद ही एक प्रॉपर तरीके से किसी भी कंट्री का उसमें नाम आता है। अभी जो हमारे DGISPR हैं, उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान में ना तो कोई टेररिस्ट है और ना ही यहाँ से कोई टेररिज्म हो रही है। जो कुछ हो रहा है वो सबका सब अफगानिस्तान की तरफ से हो रहा है। लेकिन मजे की बात यह है कि अफगानिस्तान का नाम FATF में नहीं है, पाकिस्तान
چکا ہے. یہ چیز جو ہے یہ کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ تو اپنا اسٹیٹمنٹ دے کے نکل گئے کہ جی سب کچھ افغانستان کر رہا ہے اور پاکستان میں نہ تو کوئی ٹیررسٹ موجود ہے اور نہ ہی کوئی چیز ایسی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہ کہا جائے کہ ہم پروموٹ کر رہے ہیں ٹیررزم کو. تو کسی نے کہا کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر افغانستان کر رہا ہے تو پھر وہ لسٹ میں کیوں نہیں ہے, تو اس کا جواب کسی کی طرف سے آیا نہیں. بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا کہ اگر افغانستان پاکستان میں ٹیررزم کرتا ہے تو فیٹف میں ان کا نام ہونا چاہیے. آن دا ادر ہینڈ آپ نے لاسٹ فرائیڈے کو آبزرو کیا کہ افغانستان کے پریزیڈنٹ اشرف غنی نے عمران خان کے سامنے اور بہت بڑے سمٹ میں کھل کے کہا کہ آپ کے ہاں سے 10,000 جہادی, وہ انہوں نے طالبان بھی نہیں کہا, انہوں نے کہا آپ کے یہاں سے 10,000 جہادی آ رہے ہیں. اور اس سے اگلے روز واقعہ ہوتا ہے کہ آپ کے شہر اسلام آباد سے ہی افغان سفیر کی بیٹی کو اغوا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور وہ اسی طرح کا اغوا ہے جس طرح جرنلسٹوں کو وہاں سے اٹھایا جاتا تھا. اور اس کے بعد شیخ رشید ایک دن بعد پوری دنیا کو بتاتے ہیں کہ وہ تو بچی سیر سپاٹے کے لیے گئی تھی, اور وہ بات کو آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں. اور جو آپ جیسے جرنلسٹ ان سے سوال کرتے ہیں کہ جب جرنلسٹوں کے ساتھ اس طرح کے برے واقعات ہوئے تو تب فوٹیج کیوں سامنے نہیں آئی تھی. اب شیخ رشید کا یہ کہنا کہ ہمارے پاس تو فوٹیج تھی کہ سفیر کی بیٹی کہاں کہاں گئی, تو یہ کیا سچویشن ہے وہاں پہ؟ بالکل سر, شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی جو سیفٹی کیمراز ہوتے ہیں اس کے ذریعے ہمیں پتہ چلا کہ وہ کہاں کہاں گئی تھیں اور کہاں سے انہوں نے ٹریولنگ اپنی شروع کی تھی, تو اس وجہ سے وہ ان کو مل بھی گئیں. اور ان کا خیال ہے کہ یہ خود ہی کوئی ایمبیسی کی طرف سے ہی کوئی ڈرامہ ہے جو کریٹ کیا گیا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ یہ ان کے کیمراز اس وقت کہاں تھے جب مطیع اللہ جان کو اٹھایا گیا تھا, یہ کہاں تھے جب وہ ابصار عالم کے اوپر گولی چلی, یا اسد طور کو جب جس طرح سے مارا پیٹا گیا, اور کئی اس طرح کے واقعات جرنلسٹ کے ساتھ ہوئے ہیں. تو اس وقت ان کے کیمراز اسلام آباد کا ہی میں بتا رہی ہوں, یہ سب نام اسلام آباد کے ہیں, اس وقت ان کے کیمراز کام نہیں کر رہے تھے, ان کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں آیا, ان کو کچھ پتہ نہیں لگا. آج تک یہ ایک سنگل آدمی کو اریسٹ نہیں کر پائے ہیں جس کو یہ کہیں کہ جی انہوں نے یہ سب کچھ کیا تھا. لیکن اب جب یہ بات ہوئی ہے کہ افغانستان کے امبیسڈر کی بیٹی کی, تو اچانک سے ان کے کیمراز بھی ایکٹیو ہو گئے اور وہ اتنی جلدی مل بھی گئی, اتنی کچھ ہی گھنٹوں میں. سر نارملی ملتے نہیں یہ لوگ, لیکن ان کو مل گئی. اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تو خود ہی گئی تھی اور یہ تھا وہ تھا. لیکن اب ہوا یہ ہے کہ یہاں سے امبیسڈر جو ہے ان کی فیملی کو اور ان کو واپس بلا لیا گیا ہے, بلکہ ان کا کچھ اسٹاف بھی سنا ہے کہ واپس چلا گیا ہے, اور وہاں سے پاکستان کے جو امبیسڈر تھے افغانستان میں ان کو واپس بلا لیا گیا ہے. یہ جو کہانیاں سناتے ہیں سر, اس پہ ان کے اپنے لوگ, ان کے اپنے منسٹری کے لوگ ہیں یا جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہ تو یقین کر لیں گے, یا نہ بھی کرے تو ہاں میں ہاں ملا دیں گے. لیکن جسے کہتے ہیں نا کہ سب لوگوں کو تو نہیں بیوقوف بنایا جا سکتا, تو اس لیے بہت لوگوں کو بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ کیا چل رہا ہے. فارن پالیسی ان کی بری طرح سے ناکام ہے. امریکہ پاکستان سے ناراض ہے, چائنا پاکستان سے ناراض ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ ابھی ریسنٹلی جو کچھ ہوا چائنا میں, اس کے بعد انڈیا سے ان کے ویسے ٹرمز خراب ہے. رہ گیا تھا ایک افغانستان, جس کو یہ کہتے تھے جی ہمارا اسلامک کنٹری کی وجہ سے اپنا بھائی بتاتے تھے, اب وہ بھی کھڑا ہو گیا ان کے خلاف. تو ان کی فارن پالیسی کہیں سٹینڈ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, اور دعوے یہ کر رہے ہیں کہ جی بہت زبردست سب کچھ چل رہا ہے اور سب خیریت ہے, اور گھبرانے کی ضرورت نہیں. لیکن میرا خیال ہے اب تھوڑا سا گھبرا لینا چاہیے.